अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक ठाक होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा हमेशा इज़्ज़त वाली सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अच्छा जनाब, आज जाते हुए एक बंदा मुझे रास्ते में मिल गया और वो मुझसे पूछने लगा कि आप ये बताएं कि नवाज शरीफ और इमरान खान में से अच्छा कौन है। जैसा कि आपको पता ही है कि आजकल हर तरफ, हर गली में, हर चौक में एक यही बातें हो रही हैं कि नवाज शरीफ अच्छा है या इमरान खान अच्छा है। इमरान खान और नवाज शरीफ के हवाले से, मतलब कि सियासत के हवाले से ही हर तरफ बातें हो रही हैं। तो वो बंदा मुझसे कहता है कि आप ये बताएं कि नवाज शरीफ और इमरान खान में से अच्छा कौन है। तो मैंने उसे कहा कि अच्छा तुम पहले मुझे ये बताओ कि तुम किस पार्टी से हो। वो कहता है ये क्या बात हुई, मैंने आपसे पूछा है कि इन दोनों में से अच्छा कौन है, आप मुझे बताएं अपना कि कौन अच्छा है। आप कहते हैं कि आप किस पार्टी से हो। मैंने कहा कि अगर तुम मुस्लिम लीग नून के हो तो फिर नवाज शरीफ बहुत अच्छा है, और अगर तुम पीटीआई के हो तो फिर इमरान खान बहुत अच्छा है। वो कहता है ये क्या बात हुई। अच्छा फिर वो मुझे कहता है कि अच्छा आप ये बताएं कि अच्छा कौन है, नवाज शरीफ में या इमरान खान में से अच्छा कौन है, इसको आप छोड़ें। आप ये बताएं कि इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है क्या वो ठीक हो रहा है या गलत हो रहा है। मैंने फिर वही सवाल दाड़ दिया। मैंने कहा कि तुम ये बताओ कि तुम पार्टी किसके हो। वो कहता है ये क्या बात है, जो भी मैं बात करता हूँ आप कहते हो पार्टी किसके हो। आप ये बताएं कि इमरान खान के साथ जो कुछ हो रहा है क्या वो ठीक हो रहा है या गलत हो रहा है। तो मैंने कहा कि जनाब अगर तो आप हो मुस्लिम लीग नून के तो मैं आपकी बात के साथ इत्तेफाक करता हूं कि इमरान खान के साथ जो कुछ भी हो रहा है वो बिल्कुल ठीक हो रहा है, वो इसी काबिल है, उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए। वो बिल्कुल ठीक हो रहा है, जो कुछ इमरान खान के साथ हो रहा है वो है ही इसी काबिल, उसके जुराइम ही इस कदर हैं कि उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए। और अगर मेरे जनाब है पीटीआई के तो फिर जनाब इमरान खान बड़ा मासूम है और जो कुछ उसके साथ हो रहा है वो सरासर ज्यादती हो रही है और जुल्म हो रहा है। अच्छा तो फिर वो कहता है कि अच्छा आप छोड़ें जी, इन सारी बातों को छोड़ें, आप ये बताएं कि आपने वोट किसको देना है। मैंने फिर वही सवाल दाड़ दिया। मैंने कहा कि जनाब मेरे साहब बहादुर जनाब किस पार्टी से तलक रखते हैं। आप मेरे हजूर आप किस पार्टी से हैं। वो कहता है ये क्या बात हुई, आप अपना बताएं कि आपने वोट किसको देना है। मैं जिस पार्टी से भी हूं आप अपना बताएं। मैंने कहा मेरे भाई, मेरी सरकार, आपने मुझसे 3 सवाल पूछे, मैंने तीनों बार आपसे आपकी पार्टी का पूछा कि आप किस पार्टी से हैं। एक बार भी आपने ये नहीं कहा कि मैं फलां पार्टी का हूं, और ना ही आपने ये कहा कि मैं किसी पार्टी से कोई मेरा तल्लक नहीं है, मैं हक और सच के साथ हूं, जो भी हक पे होगा मैं उसके साथ हूं, चाहे वो पीटीआई हो चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो। आपने एक बार भी ये बात नहीं कही। तो मैं समझ गया कि आप जिस पार्टी से तल्लक रखते हैं आपने ज़हन बना लिया है कि बस वही ठीक है, दूसरी में गलतियां ही गलतियां हैं, उसमें किसी किस्म की कोई अच्छाई हो ही नहीं सकती, वो है ही गलतियों का बलंडर, दूसरी पार्टी जो भी है। और जिस पार्टी के साथ आप हैं वो फरिश्ता है, उससे कोई गलती हो ही नहीं सकती। तो जब आपने ये ज़हन बना लिया है तो फिर मेरे मगज़ खपाने का कोई फ़ायदा नहीं, और ना ही मेरे पास इतना टाइम है कि मैं फजूल में मगज़ खपाऊं। देखें बात यह है कि हमें
ہم جو عوام ہیں، جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں نا، جو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، جو کسی پارٹی کے بھی ہیں، ٹکٹ ہولڈر ہیں، حقیقت میں وہ بھی جانتے ہیں، اپنی پارٹی کے غلطیاں کوتاہیاں بھی جانتے ہیں اور اچھائیاں بھی جانتے ہیں، اور دوسری پارٹی کی اچھائیاں بھی وہ جانتے ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ کو کبھی نہیں بتائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ سیاست کر رہے ہیں۔ لیکن کم سے کم ہم جو دوسرے ہیں، جنہوں نے ووٹ دینے ہیں، ان کو تو چاہیے نا۔ ٹھیک ہے، ہم جس پارٹی کے ساتھ لگے ہیں، ظاہری بات ہے اس میں ہمیں کچھ نظر آ رہا ہے تو ہم اس کے ساتھ لگے ہیں نا، اس میں کچھ اچھائیاں نظر آ رہی ہیں تو اس کے ساتھ لگے ہیں نا۔ لیکن یہاں پر بھی کچھ ایسے بھی لوگ ہیں کہ جنہیں کوئی اچھائی برائی سے کوئی غرض نہیں ہے، انہیں بس غرض ہے کہ فلاں کینڈیڈیٹ میرے گھر آ گیا ہے، میں گیا ہوں تو فلاں کینڈیڈیٹ کھڑے ہو کر مجھ سے ملا ہے، مجھے عزت دی ہے، مجھے بڑے عزت کے ساتھ احترام کے ساتھ بٹھایا ہے۔ بے شک اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ یہ صرف یہ 8 فروری تک ہی ہے، یہ عزت احترام بھی 8 فروری تک ہے، اس کے بعد تم کون تے میں کون، ایسے ہی ہوتا ہے۔ لیکن چلو پھر بھی جس پارٹی کے ساتھ بھی ہم چلتے ہیں اس میں ہمیں کچھ نہ کچھ اچھائیاں نظر آتی، لیکن نیوٹرل ہو کر اگر ہم دوسری پارٹی کے بارے میں بھی سوچیں تو شاید وہاں پر بھی کسی جگہ پر ہمیں کوئی اچھائی نظر آ جائے، اور اگر وہ تھوڑی سی اچھائی بھی نظر آ جائے نا تو ہمارے اندر یہ جو نفرت کا کے ابال ہے نا، یہ ختم ہو سکتے ہیں۔ کیونکہ نفرت اس وقت پیدا ہوتی ہے کہ جب بہت زیادہ برائیاں نظر آئیں۔ ٹھیک ہے، اس وقت جو حالات جا رہے ہیں اس میں بھی کوئی شک نہیں، یہ جو اس وقت تقریباً جو زور والی پارٹیاں ہیں جیسا کہ مسلم لیگ نون ہے، عوام کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، یا پی ڈی ایم حکومت میں عوام کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، میں اکثر کہتا ہوں کہ عوام کے ساتھ پیار سے پیش آتے، اگر یہ لوگ عوام سے پیار کے ساتھ پیش آتے تو شاید اس قدر حالات نہ ہوتے، لوگ اس قدر ان سے پیچھے نہ ہٹتے۔ لیکن اب حقیقت یہی ہے کہ لوگ بہت زیادہ پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، اپنے جلسوں میں ہم جیسا بھی ہوتا ہے کوئی وہ کہنے شوشا بنا لینے ہیں، لیکن حقیقت یہ نہیں ہے۔ حقیقت میں لوگ پیچھے ہٹ گئے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ عوام کے ساتھ پیار سے پیش نہ آنا، طاقت کے ذریعے عوام کو دبانے کی کوشش کی گئی۔ یہ سب جانتے ہیں، جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی اسی وقت سے طاقت کا آغاز شروع ہو گیا تھا۔ دھرنے، لانگ مارچ ایک جمہوری حق ہے، اس کو اگر ہو لینے دیتے، بلکہ عوام سے پیار سے پیش آتے، بجائے اس چیز کے کہ آنسو گیس، پکڑ دکڑ، گرفتاریاں یہ کرنے کے بجائے پیار کے ساتھ عوام کو سمجھاتے، عوام سے پیار کے ساتھ ہم عوام کے ساتھ پیش آتے، تو شاید اس قدر حالات خراب نہ ہوتے، اس قدر لوگ ان سے پیچھے نہ ہٹتے۔ ہیں کچھ اچھائیاں، ان لوگوں میں بھی اچھائیاں ہیں، مسلم لیگ نون میں اچھائیاں ہیں، لیکن وہ جو نفرت ہے نا، جو عوام میں نفرت کا بیج بویا گیا ہے، وہ کسی اور نے نہیں بویا۔ یہ غلط بات ہے کہ اگر کوئی کہے کہ پی ٹی آئی نے بویا ہے وہ نفرت کا بیج، کہ عمران خان نے وہ بیج بویا ہے، نہیں، بالکل نہیں۔